बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सबको मुबारक हो। हम सब मज़ीद कर्ज़दार हो गए हैं। आज आईएमएफ के एग्जेक्टिव बोर्ड ने पाकिस्तान का 25वां आईएमएफ प्रोग्राम मंजूर कर लिया है और इसके अंदर $7 बिलियन का प्रोग्राम है जो आपको 37 माह के अरसे के लिए दिया गया है। पहली किस्त $1.1 अरब की रिलीज़ की जाएगी। नो डाउट पाकिस्तान के लिए ये आईएमएफ प्रोग्राम ज़रूरी था क्योंकि हमारे जितने भी महाराजा थे वो सारे के सारे पॉपुलिज्म से बाहर नहीं आ सके। 1958 में हम आईएमएफ के पास गए और अब तक आईएमएफ के पास ही रहे हैं और अक्सर हमारे इकनॉमिक मैनेजर्स ये दावे भी करते नज़र आए माजी में कि हमारा ये प्रोग्राम आखिरी होगा और हालिया दिनों में भी यही कहा गया कि हमारा ये प्रोग्राम आखिरी होगा। लेकिन हमारी ये बदकिस्मती कि ये प्रोग्राम हमारे कोई भी आखिरी ना हो सके क्योंकि आईएमएफ जो हमें डिसिप्लिन सिखाता है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिखाता है, हम उसके ऊपर दिल से अमल नहीं करते। हमारे अखराजात बहुत ज़्यादा हैं, हुकूमत के नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा हैं। 1960 में अगर देखें तो $1 अरब का कर्ज़ पाकिस्तान ने देना था और आज पाकिस्तान के ऊपर 130 अरब से ज़्यादा का कर्ज़ा हो गया है। अब मज़ीद कर्ज़ा जो हमें मिलेगा ये $7 अरब का, ये भी इसमें ऐड होगा। हमने आइंदा 4 सालों के अंदर $100 अरब वापस करने हैं। वो हमारी एबिलिटी है कि हम उसको $100 अरब वापस कर सकें। हर साल 25 अरब देने होंगे। हमारी जो पॉलिसी सामने आई हैं उसमें हमें कहीं भी ऐसा नज़र नहीं आ रहा कि हुकूमत ने एक्सपोर्ट्स बढ़ाने के लिए कोई एग्रेसिव प्लान दिया हो। हम एक्सपोर्ट्स के ज़रिए एक सस्ता तरीन डॉलर हासिल कर सकते हैं, लेकिन हमने अपने एक्सपेंडिचर को कम नहीं करा, हम अपनी बेल्ट को टाइट नहीं कर सके और उसके नतीजे में जब आपकी आमदनी से ज़्यादा आपके अखराजात हो जाते हैं तो बजट का जो डेफिसिट है उसको पूरा करने के लिए हुकूमत कर्ज़ लेती है, मुकामी बैंकों से भी कर्ज़ ले रही है और एक्सटर्नल भी कर्ज़ ले रही है। हमारी इंपोर्ट एक्सपोर्ट में जो फ़र्क है उसको फिल करने के लिए और जो हमने कर्ज़ लिए हुए हैं पुराने, उनके ऊपर सूद देने के लिए और पुराने कर्ज़ों को वापस करने के लिए कर्ज़ देना पड़ रहा है। हम अब हर चीज़ कर्ज़ की खाते हैं, चाहे हम पाकिस्तान में कोई चने की दाल इस वक्त अगर खा रहा है गरीब आदमी तो वो भी चना इंपोर्ट किया हुआ है, उसके लिए भी ज़र मुबादला देना होता है। मसूर की दाल, ये मूंग और मसूर की दाल आपने बहुत सुना होगा, लेकिन उसका कहना आज साबित हो रहा है कि ये मूंग और मसूर की दाल वो तो बड़ी महंगी हो गई है। आज मसूर की दाल 360 रुपये किलो हो चुकी है, चने की दाल माशाल्लाह 380 रुपये किलो हो चुकी है। और ये हम तमाम की तमाम दालें इस वक्त इंपोर्ट कर रहे हैं, सिवाय मूंग की कुछ मकदार, कुछ और किसी दाल की मकदार है जो हम मुकम्मल तौर पर प्रोड्यूस करते हैं। हम अपनी जो लग्जरी है सबसे बड़ी वो हमारी फ्यूल की कंजम्पशन, एनर्जी की कंजम्पशन है, उसको हम सही तरीके से एफिशिएंट नहीं बना सके। हमने हालिया दिनों में 10 रुपये पेट्रोल पर फ़ी लीटर कम किया और ये कहा कि शायद अब पेट्रोल बहुत सस्ता हो जाएगा बल्कि मुफ्त मिलने लगेगा, लेकिन आपने देखा कि अभी जो मार्केट में जो ब्रेंट और क्रूड की प्राइस वापस फिर ऊपर चली गई। हुकूमत को ये पॉपुलर डिसीजन करने से बाज रहना चाहिए ताकि आप अपनी आमदनी बढ़ा सकें। जुलाई अगस्त में आपने कोई 100 अरब से ज़्यादा का रेवेन्यू मिस किया है, कम वसूल किया है और सितंबर में भी कोई 150 अरब की खुशखबरी आ रही है कि एफबीआर कम रिसीव करेगा। वजह क्या है कि आपकी इंपोर्ट्स कम हो रही हैं। इंपोर्ट्स कैसे कम हो रही हैं कि मार्केट में बाइंग पावर नहीं रही। अब सार्फिन जो इंपोर्टेड चीज़ें लेते थे उनमें भी सख्त बाकी नहीं रही, वो भी अब इंपोर्टेड चीज़ों से दूर हो रहे हैं। क्योंकि पाकिस्तान में अगर आप देखें कि आईएमएफ के 25 प्रोग्राम ने और फिर पाकिस्तान में जो रिग्रेसिव टैक्सेशन है उसने हम सब को गरीब कर दिया है। पाकिस्तान में 60 लाख टैक्स फाइलर हैं जिसमें से कोई 25 लाख जो हैं वो सिर्फ टैक्स ज़ीरो अदा करते हैं। इसका मतलब ये है कि पॉवर्टी, रिग्रेसिव टैक्सेशन जो है पॉवर्टी को बढ़ा रहा है तेज़ी से। ना सिर्फ उसमें गरीब से गरीब तर हो रहा है बल्कि वो मिडिल क्लास तबका जो टैक्स कंट्रीब्यूट करता था, जो टैक्स देता था,
وہ بھی غریب ہو رہا ہے اور اب اس میں بھی سکت باقی نہیں رہی کہ وہ ٹیکس ادا کر سکے. اور یہی وجہ ہے کہ اتنی بڑی کوانٹٹی میں اراؤنڈ 68% کہا جاتا ہے کہ آپ کے جو فائلرز ہیں وہ صرف نل فائلنگ کرتے ہیں. ہمیں اس سسٹم کو بھی چینج کرنا ہوگا. ہمیں اپنے جو 81% ہمارا جو ریونیو ہے اس کو ہمارے سود کی ادائیگی مقامی بینکوں کی اور بیرونی ادائیگیاں کھا جاتی ہیں. خدا کے لیے اپنے اخراجات کم کریں. امپورٹڈ چیز پہ آپ ڈالر خرچ کرتے ہیں، ڈالر کو برن کرنا، ڈالر کو کی کنزمپشن کو بڑھانا کم کر دیں. مقامی اشیاء پہ آئیں. کیا ضرورت ہے ہم اتنی مہنگی مہنگی امپورٹڈ گاڑیاں استعمال کریں؟ یہ حکومت آپ سے کبھی نہیں کہے گی کہ آپ اپنی اسپینڈنگ کم کرو. وہ تو کچھ نہ کچھ ایسے ذرائع استعمال کرتے ہیں کہ آپ کی اسپینڈنگ بڑھے، آپ کی جو کنزمپشن ہماری بڑھے تاکہ ان کو ٹیکس حاصل زیادہ مل سکیں. لیکن اس پرابلم کا حل ایک ہی ہے کہ ہمیں اپنی اسپینڈنگ کم کرنی ہوگی. ورنہ حکومت کی جس طرح سے اسپینڈنگ چل رہی ہے، سرکاری جو نان ڈیولپمنٹ اخراجات بڑھ رہے ہیں، جو سرکاری ملازمین کی ابھی حالیہ 45% رینٹ ہاؤس رینٹ میں اضافہ کیا گیا. غریب آدمی گھر کا کرایہ ادا کرنے کے لیے ایک مہینہ کرایہ ادا کرتا ہے، دوسرے مہینے بجلی کا بل یا گیس کا بل ادا کرتا ہے، کچن میں خرچہ نہیں کر سکتا. لیکن حکومت نے اپنے اخراجات کم نہیں کیے. ہمارے لوگوں کو، ہمارے پولیٹیشنز کو بیرونی ممالک کے دورے کرنے ہوتے ہیں. ہم نے دیکھا کہ ابھی حالیہ دنوں میں جو ہمارے ایک موصوف گئے تھے اور ان سے انگلش لکھی ہوئی بھی پڑھی نہیں جا رہی. اس کا مطلب ہے کہ کیا ہمارے پاکستان میں کوئی انگلش بول نہیں سکتا؟ ہم ایسے لوگوں کو باہر بھیجتے ہیں جو پاکستان کے سفیر بن کے وہاں جاتے ہیں، اس طرح کے پروگرامز میں شرکت کرتے ہیں. ان کا سلیکشن بہتر ہونا چاہیے. ایجوکیشن کا ایک کرائٹیریا فکس کیا جائے. جو ہماری پارلیمنٹ میں لوگ آتے ہیں اس کے آئیں گے، اپنے صوبائی حکومتوں میں آئیں گے. اور پھر پاکستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. نئے لوگوں کو لاؤ، قانون کو بدلو تاکہ پڑھے لکھے لوگ آئیں، قابل لوگ آئیں، جو اکنامک مینیجرز ہوں، جو آپ کی اکنامکس کو سمجھتے ہوں. یہاں تو المیہ یہ ہے کہ سرکاری بابوؤں کو بھی اکنامکس کا پتہ نہیں. وہ بھی ماسٹرز ان ہسٹری، ماسٹر ان انگلش، ماسٹر ان اسلامک اسٹڈیز کیے ہوئے ہوتے ہیں اور اکنامکس اور کامرس کی چیزوں کو، منسٹریز کو چلا رہے ہیں، فائنانس کو چلا رہے ہیں. تو یہ ایک المیہ ہے. میرٹ کو لانا ہوگا، نیپوٹزم کو ختم کرنا ہوگا، حکومت کا سائز چھوٹا کرنا ہوگا. تبھی ہمارے لیے یہ IMF کا آخری پروگرام ہو سکتا ہے. 37 ماہ ہیں، اس میں بہت زیادہ مشکلات آئیں گی. میرے لیے اور آپ کے لیے کڑا وقت آئے گا. پاکستان کی ایکسپورٹ بڑھانا بہت ضروری ہے. لیکن حکومت پہلے ہی انرجی کو مہنگا کر کے ایکسپورٹرز کو، جو ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ سب سے بڑی پاکستان سے ہوتی ہے، اس کو بھی ان کمپٹیٹو بنا چکی ہے. 19 بلین کی ایکسپورٹ تھی، لاسٹ ایئر کو 17 بلین کی ہوئی. اور اس وقت بھی مزید ہماری ایکسپورٹ اوور آل کم ہو سکتی ہے اگر ہم نے آؤٹ آف دا باکس پالیسی نہ بنائی. ہمارے بیوروکریٹس یہ سمجھتے ہیں کہ جو پالیسی چل رہی ہے اسٹیٹس کو برقرار رکھو. تو مارکیٹ ڈائنامکس تو چینج ہو رہے ہیں، اس ڈائنامکس کے حساب سے پالیسی کو چینج کرنا ہوتا ہے. آپ اگر یہ دیکھیں کہ ایک بڑا ملک پڑوس میں جس کی پروڈکشن بہت زیادہ ہے، جو فیصلہ وہ کر رہا ہے، تو کیا پاکستان کو بھی وہی فیصلہ کرنا چاہیے؟ ہرگز نہیں. پاکستان کو اپنے حالات، اپنی گراؤنڈ ریالٹی، اپنی پروڈکشن سائز، اپنی ایسینشیلز، اپنے انفلیشنز، اپنی ہر چیز کو دیکھ کے ایکسپورٹ کرنا ہے اور اس کی پالیسی بنانی ہے. اور یہ پالیسیز فریکوینٹلی آپ کو ایسے حالات کو دیکھ کے بھی بنانی چاہیے. یہ ایک تو لانگ ٹرم پالیسی ہوتی ہے، دوسری آپ کو شارٹ ٹرم پالیسی ہوتی ہے. اس وقت آپ کی زیادہ تر آپ کا فوکس جو ہے وہ ایسا ہونا چاہیے کہ جو آپ کی ایکسپورٹ کو بڑھا چکے. IMF نے 2,95,000 کا قرض پہلے ہی ہم پہ ڈال دیا تھا. ہمارے حکمرانوں نے ہم پہ 2,95,000 کا فی کس 2,95 لاکھ کا قرضہ کیا. اب اس پروگرام کے بعد ہم الحمدللہ مزید قرض دار ہو جائیں گے. بس یہی کہنا تھا مجھے. شکریہ.